कुकिंग टेक विद बी में मैं आप सबका वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, मैं भी बिल्कुल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के पाक नाम से, जिसकी रहमतें और बरकतें हमारे खानों में शामिल हैं। आज मैं बनाने जा रही हूँ पाकिस्तानी शादियों में मिलने वाला स्टीम रोस्ट, जो कि अंदर तक जूसी होता है और फॉइल पेपर में लिपटा हुआ ये स्टीम रोस्ट बहुत ही मज़ेदार और यमी बनकर रेडी होता है। फॉइल पेपर में लिपटा हुआ ये मज़ेदार सा स्टीम रोस्ट किन किन चीज़ों से तैयार होता है, चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये घर के सिंपल और बिल्कुल सादे मसालों से बनकर रेडी होता है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा जूसी और मज़ेदार बनकर तैयार होता है। सबसे पहले यहाँ पे मैंने चिकन का एक लेग पीस लिया है। मैंने यहाँ पे 3 लेग पीस लिए हैं, लेकिन मैं एक लेग पीस आपको कट करके दिखा रही हूँ कि मैं इसे किस तरीके से कट लगा रही हूँ। अगर आप बगैर कट के इसे बनाएंगे तो मसाले हमारे अंदर तक नहीं जाएंगे। इसे कट करके इसमें मसाले लगाना ज़रूरी है। आपने इस तरीके से कट लगाना है कि ये जोड़ से बिल्कुल अलग ना हो। तो चलते हैं आगे की प्रोसेस की तरफ। यहाँ पर एक बाउल में 1 चम्मच नमक लूँगी। नमक लेने के बाद मैं 1 कटोरी में सिरका भरकर इसमें ऐड कर दूँगी। सिरका ऐड करने के बाद 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट मैं इसमें शामिल कर दूँगी और 3 मग पानी मैं इसके अंदर डाल दूँगी। पानी ऐड करने के बाद मैं इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर दूँगी। मैं इसमें 3 मग पानी ऐड कर रही हूँ। अगर आपको लगे कि आपका चिकन ज़्यादा है तो आप ज़्यादा पानी भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं इस पॉइंट में चिकन लेकर इसमें डिप कर दूँगी। चिकन ऐड करने के बाद मैं इसे आधे घंटे के लिए छोड़ दूँगी, ताकि चिकन में जितना भी खून है, जितनी भी गंदगी है, वो इस पानी में बिल्कुल साफ़ हो जाए। लेग पीस ऐड करने के बाद मैं इसे ढक कर आधे घंटे के लिए छोड़ दूँगी। आप भी इस स्टीम रोस्ट को ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घर में और मुझे इसका फीडबैक देना मत भूलिएगा। अब आधा घंटा हो गया है। मैं अब इस रोस्ट को ऑयल में फ्राई करूँगी। हमें इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना। अच्छा सा गोल्डन रंग आने पर मैं ये चिकन निकाल दूँगी और आंच हम मीडियम रखेंगे गैस का। चिकन को फ्राई होने में 5 से 7 मिनट लगते हैं। चिकन को फ्राई करना इसलिए ज़रूरी है ताकि जब हम इसमें मसाले लगाएं तो ये चिकन नरम होके उसकी बोटियां अलग ना हो। चिकन को फ्राई करने की दूसरी वजह यह है कि इसमें अगर बचा कुचा कोई खून वगैरह हो तो ये गरम ऑयल में वो बिल्कुल खुश्क हो जाए और चिकन में जो स्मेल वगैरह है वो भी बिल्कुल ख़त्म हो जाए। अब एक तरफ से मैंने चिकन को फ्राई कर लिया है, दूसरी तरफ से 2 मिनट तक मैं फ्राई करूँगी। फ्राई करने के बाद मैं ये चिकन निकाल दूँगी। बकाया बचे हुए चिकन को भी मैं इसी तरह फ्राई कर लूँगी। चिकन हमारे अच्छी तरह फ्राई हो चुके हैं। अब चलते हैं आगे की प्रोसेस की तरफ। सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, उसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी 2 चम्मच दही ऐड करने के बाद अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी हस्बे ज़रूरत नमक ऐड करने के बाद 1 टेबलस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टेबलस्पून लाल मिर्च, 1 टेबलस्पून कुटा हुआ धनिया, 1 टेबलस्पून गरम मसाला, 1 टेबलस्पून हल्दी, ½ टेबलस्पून ज़ीरा पाउडर, 2 टेबलस्पून टिक्का मसाला पाउडर और ½ टेबलस्पून मैं डालूँगी इसमें काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च पाउडर ऐड करने के बाद अब इसमें मैं 1 लेमन का जूस ऐड कर दूँगी। लेमन जूस ऐड करने के बाद मैं 2 टेबलस्पून केचप इसमें ऐड कर दूँगी। इन तमाम मसालों को अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी 1 चुटकी जितना फूड कलर, ऑरेंज फूड कलर मैं ऐड कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो कर लें, वरना ज़रूरत नहीं है। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अच्छे कमेंट करें।
اگر آپ لوگوں کو میری یہ ریسپی پسند آئے تو اپنے فرینڈ اور فیملی ممبر کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ چلتے ہیں آگے کی پروسیس کی طرف۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں میں چکن میں مسالہ لگا رہی ہوں، ایک ایک کٹ کے اندر میں مسالہ شامل کر رہی ہوں تاکہ یہ اچھا سا ذائقہ اس کا نکل کے آ جائے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میں ہاتھوں کی مدد سے اس میں مسالہ لگا رہی ہوں۔ مسالوں کو لگانے کے بعد ہم اسے 1 گھنٹے کے لیے چھوڑ دیں گے تاکہ یہ اچھا سا ذائقہ چکن میں آ جائے۔ آپ نے ایک بات کا دھیان ضرور رکھنا ہے کہ دہی جو ہم شامل کر رہے ہیں اس میں وہ بالکل ہی گاڑھی ہو اور پتلا دہی نہ ہو۔ اگر پتلا دہی ہوا تو ہمارے مسالے اچھی طرح چکن میں نہیں لگیں گے۔ ہمیں بالکل گاڑھا مسالہ چاہیے چکن میں لگانے کے لیے۔ کوئل پیپر کو میں اچھی طرح اسٹیمر کے اوپر رکھ دوں گی اور اس کے اوپر میں چھوٹے چھوٹے سوراخ کر دوں گی۔ اب یہ جو سوراخ ہے اسے کرنے کا مقصد یہی ہے، جو ہم چکن اسٹیم کرنے کے لیے رکھیں گے، جو چکن اپنا پانی چھوڑے گا، جو چکن کا پانی ہے اور دہی کا پانی ہے وہ ان سوراخوں کی مدد سے نکل جائے گا۔ جو چکن میں ہمارا مسالہ ہے وہ نہیں اترے گا۔ پریشر کوکر میں میں نے 2 گلاس پانی ایڈ کر دیا ہے۔ پانی ایڈ کرنے کے بعد میں اسٹیمر اس میں اچھی طرح سیٹ کر دوں گی۔ اب ایک ایک کر کے سارے چکن اس کے اوپر میں سیٹ کر دوں گی۔ چکن سیٹ کرنے کے بعد اب میں اس کے اوپر سفید تل لگاؤں گی۔ سفید تل لگانے کے بعد ماشاءاللہ چکن کی خوبصورتی اور بڑھ جائے گی۔ سیم ویسا ہی لک آئے گا جس طرح شادیوں میں اسٹیم رول بنتے ہیں۔ جتنا یہ لک میں اچھے لگ رہے ہیں یقین کریں کھانے میں بھی یہ اتنا ہی ٹیسٹی اور مزیدار بنا تھا۔ آپ بھی اس ریسپی کو ضرور ٹرائی کیجئے گا اور مجھے اس کا فیڈ بیک ضرور دیجئے گا۔ اب چکن کو بھی میں اوپر سے فوائل پیپر کے ساتھ کور کروں گی۔ فوائل پیپر لگانے کا مقصد یہی ہے کہ جب میں اس کو ڈھک کر اسٹیم دوں گی، ڈھکن کا جو بھاپ ہے اور جو پانی ہے وہ سیدھا چکن کے اوپر نہ گرے۔ فوائل پیپر لگانے کا مقصد یہی ہے، اسٹیم کا جو پانی ہے وہ سیدھا چکن کے اوپر نہیں گرے گا، جس سے چکن کا مسالہ بھی نہیں اترے گا۔ اب میں پریشر کوکر کا ڈھکن بند کر دوں گی اور اسے چولہے پر چڑھا دوں گی۔ اب میں اس کے اوپر بیل لگا دوں گی۔ 20 منٹ تک اسے پکنے کے لیے چھوڑ دوں گی۔ 20 منٹ بعد اب اس کا میں پریشر ریلیز کر دوں گی اور اس کا ڈھکن اتار دوں گی۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں جو پانی ہے اور وہ بھاپ ہے یہ سارا فوائل پیپر کے اوپر گرا ہے اور چکن ہمارا بالکل بھی گیلا نہیں ہوا۔ تو یہ ہے جی چکن اسٹیم کی ہماری فائنل لک۔ بہت اچھی طریقے سے یہ پک گیا ہے۔ اب اسے ہم ڈش آؤٹ کریں گے پلیٹ میں، اور مجھے یقین ہے کہ اس کی جو فائنل لک ہے وہ آپ کو بتائے گی یہ کتنا بہترین اور مزیدار بنا ہے۔ جو دیکھنے والے ہیں وہ مجھے بتائیں گے کیا یہ اسٹیم روسٹ شادیوں والے اسٹیم روسٹ سے کم بن کر تیار ہوئے ہیں؟ بالکل بھی نہیں، شاید یہ ٹیسٹ پہ اس سے بھی زیادہ کہیں گنا مزے کے بن کر تیار ہوئے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو میری یہ ریسپی اچھی لگے تو ضرور ٹرائی کیجئے گا۔ ساتھ ہی میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ لائک کریں، شیئر کریں اور اچھے کامنٹ کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ کسی اچھی سی ریسپی کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔